सार बचन राधा स्वामी बात एक भाग दूसरा वचन 131। ऋषियों की प्रीत में जो कि बारंबार नरक की ले जाने वाली है, यह मन दौड़कर जाता है और नाम और सद्गुरु की प्रीत से जो कि सदा सुख देने वाली है भागता है। वचन 132। संत करामात नहीं दिखाते हैं, अपने स्वामी की मौज में बरतते हैं और गुप्त रहते हैं। जो स्वामी को प्रकट करना अपने भक्त का मंजूर होवे तो करामात दिखावे, और जो गुप्त रखना है तो करामात नहीं दिखाते हैं, क्योंकि करामात दिखाए पर संतों को जल्द गुप्त होना पड़ता है और सच्चों का आकाश और झूठों की भीड़ भाड़ होती है। इस वक्त में करामात दिखाने का हुक्म नहीं है, और जो करामात देखने की चाह रखते हैं वे परमार्थी भी नहीं है। वचन 133। हिंदू और मुसलमान दोनों में जो अंधे हैं उनके वास्ते तीर्थ व्रत मंदिर और मस्जिदों की पूजा है, और जिनको आंख है उनके वास्ते वक्त के सद्गुरु की पूजा है। हर एक के वास्ते यह बात नहीं है, सिर्फ सत्संगी को और जिनको आंख है उन्हीं को सद्गुरु की कदर होगी। दृष्टांत, एक शख्स है कि वह लुकमान हकीम की तारीफ करता है और वक्त के हकीम की निंदा करता है। इससे मालूम होता है कि उसको बीमारी और दर्द नहीं है। अगर दर्द होता तो वक्त के हकीम की तारीफ करता, क्योंकि लुकमान चाहे बहुत अच्छा हकीम था, पर अब कोई बीमार चाहे कि उसके नाम से रोग खोवे तो कभी नहीं दूर हो सकता है जब तक वक्त के हकीम के पास न जाएगा, रोग दूर न होगा। इस तरह से जो दर्दी परमात्मा का है और संसार के सुख को विश्वरूप देखता है और मोक्ष की चाह रखता है, सो वह जब तक कि वक्त के पूरे सद्गुरु के पास नहीं जावेगा उसको चैन नहीं आवेगा। और वही महिमा वक्त के सद्गुरु की जानेगा। और जो झूठे हैं वह तीरथ व्रत और मूरत पूजा और पिछलों की टेक में भरमेंगे और सद्गुरु की महिमा नहीं जानेंगे। वचन 134। करनी और दया दोनों संग चलेंगी। दया बिना करनी नहीं बनेगी और करनी बिना दया नहीं होगी, और जो दया को मुख्य करोगे तो आलसी हो जाओगे और फिर करनी नहीं बनेगी। वचन 135। 84 लाख जोन भुगत कर जीव को गाय की जोन मिलती है और फिर नरदेही मिलती है। इसमें जो जीव से अच्छी करनी बनेगी तो बराबर नरदेही मिलती चली जाएगी जब तक कि काम पूरा नहीं होगा। सो अच्छी करनी ये है कि अपने कुल की याद करना, क्योंकि जोन बदलती है पर जीव का कुल नहीं बदलता है, वो एक ही है। यानी सब जीव सत्य नाम बंसी हैं। सो ये बात बिना सद्गुरु भक्ति के और कोई जतन से हासिल नहीं होगी। वचन 136। अंत में जिसने जाकर वासा किया वही बसंत है और वही अच्छा बसंत है, और उनको ही हमेशा बसंत है जो चढ़कर जहां सबका अंत है वहां बसे हैं। वचन 137। रजोगुण तमोगुण सतोगुण इन तीनों को छोड़कर सार गुण जो भक्ति है लेना चाहिए। जब ज्ञान हासिल होगा
اور پوتیوں کے گیان کا بھروسہ نہیں، اور جو ستگرو بھکتی کی کمائی کر کے گیان حاصل ہوگا وہ سچا اور پورا گیان ہے۔ وچن 138۔ سوال سیوک کا ستگرو سے، سورت شبد کو کیوں نہیں پکڑتی؟ کیونکہ شبد سارے ہے، اور سنت کہتے ہیں کہ سب پسارا شبد کا ہے اور سورت شبد کی انش ہے۔ جواب ستگرو کا، حقیقت میں شبد سارے ہے، پر جب سے سورت پنڈ میں اتری ہے تب سے باہر مکھ ہو گئی ہے اور باہر شبد میں رچ گئی ہے۔ جو شبد میں نہیں رچتی تو سنسا کام کس طرح سے چلتا؟ اب جب تک ستگرو پورے نہ ملے اور ان کی شرن نہ لیوے تب تک انترمکھ شبد کو نہیں پا سکتی ہے۔ جیسے ماتا اور پتا کی شرن لینے سے سنسار میں پھنس گئی ہے، ایسے ہی جب ستگرو کی اور ان کے ستسنگ کی شرن لے گی تب اس سنسار کے جال سے نکلے گی۔ وچن 139۔ اس وقت میں من کے نرمل کرنے کے لیے سوائے ستگرو اور نام کے اور کوئی اپائے اور جگت نہیں ہے، اور جو لوگ تیرتھ اور برت اور جتن واسطے نرمل کرنے من کے کر رہے ہیں تو ان سے کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ سچ ہے کہ ستگرو پورے کا ملنا مشکل ہے، پر کھوجی اور سنسکاری کو سہج میں مل جاتے ہیں۔ وچن 140۔ کوئی مسلمان نادان ایسا کہتے ہیں کہ مرشد یعنی ستگرو کو کسی سے سجدہ کرانا نہیں چاہیے، کیونکہ مرشد کو تو سب میں خدا نظر آتا ہے، اس لیے خدا سے سجدہ کرانا مناسب نہیں ہے۔ سو یہ ان کی کم فہمی ہے۔ مرشد کا خدا دانا ہے اور مرید کا خدا نادان ہے۔ اس صورت میں نادان خدا کو دانا خدا کا سجدہ کرنا واجب ہے، اور مرشد اپنے تئیں خدا نہیں کہتے، وہ تو اپنے تئیں بندہ ہی مانتے ہیں، پر مرید پر فرض ہے کہ وہ اپنے مرشد کو خدا مانے۔ جب تک خدا نہیں مانے گا کام پورا نہیں ہوگا۔ مولوی روم نے بھی کہا ہے، چونکہ کر دی ذات مرشد راہ قبول، ہم خدا در جاتش آمد ہم رسول۔ یعنی مرشد کی ذات میں خدا اور پیغمبر دونوں آ گئے۔ یہ اپدیش طریقت والوں کے واسطے ہے، شریعت والوں کے واسطے نہیں ہے۔ اور معلوم ہوئے کہ جس وقت میں پیغمبر صاحب ظاہر ہوئے تھے اس وقت میں انسان کو نجات یعنی موکش اپنے درجے کی دے سکتے تھے، پر اب کچھ نہیں کر سکتے ہیں۔ اب اس وقت میں جس انسان کو مرشد کامل ملیں گے اور وہ ان کو خدا مانے گا تب کام پورا ہوگا، اور طرح کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ پرانی چال کتابوں سے یا مولویوں سے سیکھ کر چلایا کریں، پر کسی کے دل میں عشق پیدا نہ ہوگا، اور جب تک عشق نہ ہوگا وصل مشکل ہے۔ سو یہ عشق پورے ستگرو کی سیوا اور نشچے سے حاصل ہوگا، اور کوئی جتن اس کی پراپتی کا نہیں ہے۔